दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसी खुफिया ताकत तैयार कर रहा है जो आने वाले वक्त में जंगों का नक्शा बदल सकती है। एक ऐसा हथियार जो ना दिखाई देता है ना पकड़ा जाता है, मगर दुश्मन के लिए मौत का पैगाम है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की जदीद ड्रोन इंडस्ट्री की, जो तेज़ी से तरक्की कर रही है और आलमी ताकतों को हैरत में डाल रही है। आखिर पाकिस्तान कैसे बना एक आम ड्रोन बनाने वाले मुल्क से एक एडवांस ड्रोन टेक्नोलॉजी का मालिक? कौन सी खुफिया कंपनियां और प्रोजेक्ट्स इस इनकलाब के पीछे हैं? और सबसे अहम बात, क्या पाकिस्तान का ये कदम खित्ते का पावर बैलेंस बदल सकता है या नहीं? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि जो आप आज सुनेंगे वो शायद आपने पहले कभी ना सुना हो। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। जब बात पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतों की आती है तो अक्सर लोगों की तवज्जो सिर्फ मिसाइल सिस्टम्स या जौहरी प्रोग्राम पर होती है, लेकिन एक खामोश इनकलाब जो पिछले कुछ सालों में रोनमा हुआ है वो है पाकिस्तान की ड्रोन टेक्नोलॉजी में पेशरफ्त। इस कामयाबी के पीछे कुछ ऐसी अहम कंपनियां और इदारे हैं जिन्होंने अपनी मेहनत से पाकिस्तान को इस मकाम तक पहुंचाया है जहां अब वो अपना असलहा, खास तौर पर ड्रोन्स, दुनिया को दिखाने के काबिल हो चुका है। इन इदारों में सबसे पहले नाम आता है नेस्कॉम, यानी नेशनल इंजीनियरिंग एंड साइंटिफिक कमीशन का। ये इदारा पाकिस्तान के हसास दिफाई मंसूबों में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। नेस्कॉम ने न सिर्फ जदीद मिसाइल प्रोग्राम्स में काम किया, बल्कि पाकिस्तान के पहले मुसल्लह ड्रोन बुराक की तैयारी में भी किरदार अदा किया। बुराक ड्रोन का डिजाइन और उसकी फायर पावर की तैयारी नेस्कॉम की बदौलत मुमकिन हुई। बुराक वो ड्रोन है जो न सिर्फ निगरानी कर सकता है बल्कि दुश्मन पर दुरुस्त निशाना भी लगा सकता है, वो भी बगैर किसी पायलट के। दूसरी बड़ी कुव्वत है पैक कैमरा, यानी पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कैमरा। ये इदारा फिजाई टेक्नोलॉजी में महारत रखता है और पाकिस्तान के लड़ाका तैयारों जैसे JF-17 थंडर की तैयारी के लिए भी मशहूर है। ड्रोन टेक्नोलॉजी में पैक ने शाहपुर सीरीज मुतारिफ करवाई, जो पाकिस्तान के अंदरूनी इलाकों में निगरानी और इंटेलिजेंस के लिए इस्तेमाल हो रही है। शाहपुर ड्रोन को बाद में मजीद अपडेट किया गया और शाहपुर 2 के नाम से जदीद खसूसियात के साथ पेश किया गया, जिसमें जदीद सेंसर्स, लंबी रेंज और मसनूई जहानत पर मबनी नेविगेशन शामिल है। पैक का हदफ है कि वो मुस्तकबिल में पाकिस्तान को मुकम्मल खुद कफील बनाए, ताकि हमें किसी मुल्क पर इन्हिसार ना करना पड़े। इसी फहरिस्त में एक और मजबूत नाम है GIDS, यानी ग्लोबल इंडस्ट्री एंड डिफेंस सॉल्यूशंस। ये इदारा दरअसल कई दिफाई कंपनियों का इतिहाद है जो पाकिस्तान के तैयार करदा दिफाई आलात को बैनुल अक़वामी मार्केट तक ले जाने का काम करता है। GIDS न सिर्फ पाकिस्तान में तैयार होने वाले ड्रोन्स, मिसाइल और रडार सिस्टम्स की नुमाइश करता है, बल्कि उन्हें दूसरे ममालिक को बरामद करने के मौके भी तलाश करता है। हालिया बरसों में GIDS ने कई इंटरनेशनल दिफाई नुमाइशों में शिरकत की है, जहां पाकिस्तानी ड्रोन्स को खासी पजीराई मिली। और आखिर में जिक्र करेंगे डेस्टो का, यानी डिफेंस साइंस एंड टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशन। अगरचे ये इदारा ज्यादातर पर्दे के पीछे काम करता है, लेकिन इसकी तहकीक पाकिस्तान के जदीद तरीन जंगी निज़ामों की बुनियाद है। डेस्टो ऐसे जदीद सेंसर्स, कंट्रोल सिस्टम्स और AI एल्गोरिदम्स पर काम करता है जो मुस्तकबिल के ड्रोन्स को खुद मुख्तार और मजीद खतरनाक बनाएंगे। ये तमाम इदारे न सिर्फ अलग अलग काम करते हैं बल्कि आपस में जुड़े हुए हैं। जैसे नेस्कॉम किसी ड्रोन का बुनियादी तस्वर तैयार करता है, पैक उसे बनाता है, डेस्टो इसमें जदीद सिस्टम्स शामिल करता है और गिट्स उसे पूरी दुनिया में मशहूर करता है। यूं लगता है जैसे एक मुकम्मल ड्रोन इकोसिस्टम पाकिस्तान में परवान चढ़ रहा है, जो पाकिस्तान को दिफाई मैदान में नई बुलंदियों पर ले जाने के लिए तैयार है। पाकिस्तान की ड्रोन इंडस्ट्री न सिर्फ मुल्की सतह पर बल्कि आलमी सतह पर भी तेजी से अपनी अहमियत बढ़ा रही है। दुनिया के ताकतवर ममालिक में शामिल अमेरिका, चीन, इसराइल और तुर्की ने अपनी दिफाई हिकमत अमलियों में ड्रोन्स को अहम मकाम दे रखा है, और अब पाकिस्तान भी इस दौर में शामिल हो चुका है। जब पाकिस्तान ने बुराक ड्रोन को दुनिया के सामने पेश किया तो ये एक संगे मील साबित हुआ। बुराक पाकिस्तान का पहला मुसल्लह ड्रोन था जिसने बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के दिफाई शोबे को नया मकाम दिया। ये एक वाज़ेह पैगाम था कि पाकिस्तान न सिर्फ जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी हासिल करने में कामयाब हो चुका है, बल्कि खुद भी ड्रोन तैयार करने की सलाहियत रखता है।
پاکستان کی ڈرون ٹیکنالوجی کو دنیا میں ابھرنے والی نئی طاقت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس کے ڈرونز کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ کم قیمت پر بہترین کارکردگی فراہم کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کئی ممالک جو مہنگے امریکی یا اسرائیلی ڈرونز خریدنے کی استطاعت نہیں رکھتے، وہ پاکستان کے ڈرونز میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ پاکستان کی گلوبل انڈسٹریل اور گٹس ڈیفنس سولوشنز نے کئی بین الاقوامی دفاعی نمائشوں میں پاکستانی ڈرونز کو پیش کیا، جس کے نتیجے میں بعض ممالک نے ان ڈرونز میں دلچسپی ظاہر کی۔ خاص طور پر افریقہ، مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا کے کئی ممالک پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدوں کے لیے ایگری ہیں۔ پاکستان نے چین اور ترکی جیسے ممالک کے ساتھ بھی دفاعی تعلقات مضبوط کیے ہیں، جس سے پاکستان کی ڈرون ٹیکنالوجی میں مزید ترقی ہو رہی ہے۔ یہ ممالک نہ صرف ٹیکنالوجی کے تبادلے میں مدد کر رہے ہیں، بلکہ دفاعی شعبے میں مشترکہ منصوبوں پر بھی کام کر رہے ہیں۔ اس تعاون سے پاکستان کو نہ صرف جدید ٹیکنالوجی مل رہی ہے، بلکہ عالمی سطح پر اپنے دفاعی سامان کو فروغ دینے کا بھی موقع مل رہا ہے۔ تاہم پاکستان کو ابھی عالمی سطح پر مکمل طور پر خود مختار حیثیت حاصل کرنے کے لیے مزید چیلنجز کا سامنا ہے، جیسے جدید انجن ٹیکنالوجی ڈیزائن اور مصنوعی ذہانت پر مبنی جنگی فیصلے۔ اگر پاکستان ان شعبوں میں کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ نہ صرف اپنے دفاعی اخراجات کو کم کر سکے گا، بلکہ دنیا کے اہم دفاعی ٹیکنالوجی فراہم کنندگان میں شامل ہو جائے گا۔ پاکستان کی موجودہ پوزیشن اس بات کی گواہ ہے کہ وہ اب ایک ڈرون ٹیکنالوجی سپلائر کے طور پر اپنی جگہ بنا چکا ہے، اور مستقبل قریب میں پاکستان کا ڈرون ٹیکنالوجی کے درمیان میں کردار مزید اہم ہو سکتا ہے۔ ڈرون ٹیکنالوجی کا مستقبل روشن دکھائی دیتا ہے، خاص طور پر پاکستان کے لیے، جہاں اس شعبے میں ہونے والے پیش رفت دنیا بھر میں پاکستانی صلاحیتوں کو اجاگر کر رہی ہے۔ جیسے جیسے دنیا بھر میں دفاعی، تجارتی اور سویلین مقاصد کے لیے ڈرونز کا استعمال بڑھ رہا ہے، ویسے ویسے پاکستان کی ڈرون انڈسٹری کی اہمیت بھی مزید بڑھ رہی ہے، اور عالمی سطح پر ایکول حیثیت حاصل کرنے کا سنہری موقع ہے۔ پاکستان کے لیے ایک اور اہم موقع عالمی مارکیٹ میں ڈرونز کی برآمد ہے۔ جہاں امریکہ، چین اور اسرائیل جیسے طاقتور ممالک دنیا بھر میں ڈرونز کے ایکسپورٹر کے طور پر پہچانے جاتے ہیں، وہاں پاکستان کی ڈرون انڈسٹری بھی ایک مضبوط کھلاڑی بننے کی طرف بڑھ رہی ہے۔ خاص طور پر افریقی اور ایشیائی ممالک میں پاکستان کے ڈرونز کی مانگ بڑھ رہی ہے، کیونکہ یہ ڈرونز نہ صرف کم قیمت پر بہترین کارکردگی فراہم کرتے ہیں، بلکہ ان کے استعمال کی پائیداری اور معیار بھی عالمی سطح پر تسلیم کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی ڈرون انڈسٹری تیزی سے ترقی کر رہی ہے، اور مستقبل میں اس کی اہمیت مزید بڑھ سکتی ہے۔ آپ کے خیال میں پاکستان کی ڈرون انڈسٹری کا مستقبل کیسے نظر آ رہا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بے حد خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔